अस्सलाम वालेकुम। ये जनाब इस वक्त मैं सतार चौक से बसाल रोड पे जाने लगा हूँ। ये रोड ज़रा आप मुलाहिज़ा फरमाएँ। इस पे गालिबन ये हाईवे डिपार्टमेंट के अंडर आता है। उन्होंने कई दफ़े इसको ठीक भी करवाया है, बहुत सारा पैसा इस पे लगा है, और बस इसको की जो हालत है वो ये अब ये सतार का खोखा है। यहाँ पे ये अभी इन्होंने ताज़ा मटेरियल डाला है जिस पे कोई रूलर शूलर नहीं फिराया, तो 2 दिन के बाद ये फिर ख़राब हो जाएगा। इसी तरह यहाँ पे ये एक खड्डा है जो मेरे दादा के ज़माने से था ये खड्डा, और मेरे ख्याल है कि मेरे पोतों तक ये जाएगा। अब इस पे मैं थोड़ा सा और आगे जाऊँगा, गिदड़ चौक। अच्छा जी, यहाँ पे मैंने कंप्लेंट की थी कि ये सारी इंक्रोचमेंट है ये वाली, लेकिन ये इन्होंने नहीं हटाया। इसी तरह ये सामने दुकानें जो हैं ये भी इंक्रोचमेंट है ये वाली, ये 2-3 दुकानें आगे कुछ इन्होंने तोड़ दिया। ये आगे देखिए थोड़ा सा और, ये देखें ये दुकानें पीछे चली गई हैं, ओरिजिनल जगह पे पहुंच गई हैं, और ये वही दुकानें जो ये आगे गई हुई हैं। अच्छा, इसी तरह ये PTCL का ये जो डंप इन्होंने हर जगह पे ये बनाया होता है, ये देखिए, ये देखिए। अच्छा, ये अब ये जो एरिया है ये गिदड़ चौक से थोड़ा सा आप आगे आए तो ये अब इसमें किसी ने मट्टी डलवाई है। मेरा ख्याल है कि किसी प्राइवेट किसी गाड़ी ने जाते भी इधर इसमें फेंकी, देखें। अच्छा जी, ये अब आगे तक ये बिजली घर रोड है, ये सारे, ये जो सारा रोड है ये बहुत आगे तक इसकी ये पोजीशन है। तो ये आगे तक तकरीबन सारा, मेरा मकसद ये है कि ये जो रोड है हमारे पास, एक तो ये कि अटक में हमारे पास तकरीबन सारे रोड सिंगल ही हैं। मतलब सिंगल मींस कि हमारे पास सब्स्टिट्यूट और नहीं। ये देखिए, इसका सब्स्टिट्यूट हमारे पास और कोई नहीं है, बस एक ही रोड है, दूसरा रोड कोई नहीं है। तो ये वो रोड है जिस पे सबसे ज़्यादा गाड़ियों की रफ्त आमद होती है, बरियार की तरफ, और ये इस तरफ जो इलाका है इस पे। इस अटक को तकरीबन 2003 से देखकर 2003 आज 2020 है, मतलब 16-17 साल शायद हो गए हैं। तो मुझे ऐसे महसूस होता है जैसे इसका कोई वाली वारिस नहीं है। बस फेसबुक पे सारे एक्टिव हैं, और ऐसे एक्टिव हैं जैसे बस ये अभी तीर मारेंगे, और बस ये अभी सब कुछ है ना, बस अटक को पता नहीं ये कोई अमेरिका बना देंगे या शायद इंग्लैंड बना देंगे, लेकिन फ़िज़िकल जो पोजीशन है वो बस ऐसे ही है। तो ये थोड़ा सा और मुलाहिज़ा फरमाएं। ये अब है माड़ी मोड़, ये माड़ी मोड़ की सूरत हाल है। अच्छा, इसमें प्रॉब्लम एक्चुअली ये होती है कि जितने भी लोग हैं ये अपने नल के, नालियाँ, सर्विस डेक के पानी का पानी, दुकानों का पानी, वो सारा इस रोड पे डाल देते हैं। जब वो थोड़ा थोड़ा पानी आता है तो फिर उससे ये पूरे का पूरा रोड जो है वो एक दफ़ा जब उखड़ जाए तो फिर उखड़ते ही रहता है। क्या वजह है इसकी? जो डिपार्टमेंट्स दिलचस्पी नहीं ले रहे। ऐसे तो नहीं हो सकता कि उनके पास पैसे ना हो, उनके पास फंड्स ना हो। जब पूरी दुनिया के पास फंड्स हैं तो इनके पास क्यों फंड्स नहीं हैं? तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये है कि या तो हमारे जितने भी बड़े बड़े हैं अटक के, तो इनके शायद अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ये पैसा लग रहा है। अब ये देखें, मतलब ये अगर आपको एक एरिया में दिखाऊं
تو آپ شاید مجھ سے زیادہ پریشان ہو جائیں گے. ابھی دیکھیں یہ جیسے بھی یہ کھڑے ہیں, یہ پی ٹی سی ایل کے ہیں. میں تھوڑا ذرا آپ کو یہ دکھاتا ہوں. اور یہ ایک نہیں ہے, دیر از اے لاٹ آف. یہ دیکھیں یہ پی ٹی سی ایل کا ہے. اب کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ یہ اٹک میں جو کچھ ہو رہا ہے تو اس سے میں سوچتا ہوں کہ یہ بہت کم ہے. میں کہتا ہوں کہ اس کے لیے بندہ ایک گاڑی کوئی ایسے کوئی چیز لائے اور اس پورے روڈوں کو کھاڑے تو بھی اٹک والے نہیں بولیں گے. اب یہ دیکھیں یہاں پہ یہ جو ہے یہ سارا یہ بھی سارا توڑا گیا ہے. اب اس طرح یہ آگے تک جتنے بھی یہ روڈ ہیں نا یہ پوری اسی طرح پورے توڑے گئے ہیں. کیوں؟ کون توڑتا ہے؟ کس مقصد کے لیے توڑتا ہے؟ کب توڑتا ہے؟ کیا ان ڈپارٹمنٹ والوں کو خبر نہیں ہوتی؟ یا اٹک کے لوگ اس غمی خوشی میں جاتے نہیں ہیں کہیں؟ یہ پیچھے تھوڑا سا پیچھے جب میں آ رہا تھا تو یہاں پہ یہاں کا مرکزی عیدگاہ ہے. یہ بہت بڑی عیدگاہ ہے اور اس میں روز 1 یا 2 فوتگیاں ہوتی ہیں. اسی طرح مختلف قسم کی چیزیں ہوتی ہیں جس پہ لوگ یہاں جنازوں میں آتے ہیں اور پورے اٹک کے علاقے کے آتے ہیں. اور اٹک سب سے بڑا ضلع جو ہے یہ اٹک ہے. تو ایک چیز آپ کو دکھاتا ہوں. مجھے اکثر فیس بک پہ لوگ کمنٹ کر دیتے ہیں. اب میں نے کمنٹ کا جواب دینے بھی چھوڑ دیا کہ وہ کہتے ہیں کہ بابا جی کوئی ایکشن بھی ہوتا ہے آپ کے گاؤں پہ. یہاں پہ ایک بہت بڑا کھڈا تھا پی ٹی سی ایل کا, اور اس میں نے ایک ویڈیو کی لائیو اور وہ میں نے بھروا دیا, لیکن یہ ٹوٹے کا ٹوٹے. یہ دیکھیے یہ جس کی حالت ہے نا, ساتھ ساتھ ہمارے لوگ بھی لگے ہوئے ہیں کام کر رہے ہیں. یہ دیکھیں اب آپ یہ ساری سچویشن یہ. اچھا ایک اور مزے کی چیز آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں ایک مزے کی چیز آپ کو دکھاتا ہوں. جگہ تو تھوڑی اچھی نہیں ہے لیکن دکھا دیتا ہوں. اب اس کے درمیان یہ زمانوں کا یہ پول ہے یا اس طرح یہ پول ہے, یہ جو پول صحیح ہے پلر, تو یہ ہم نے سارے بلاک کیے ہوتے ہیں. ایک بڑے مزے کی چیز آپ کو دکھانے لگا ہوں. یہ ہے ماڑی لنک روڈ. ماڑی لنک روڈ پہ یہ ہمارا وہ ہے پھاٹک ہے, اور ریلوے لائن کے ساتھ تو اکثر یہ خراب ہوتے ہیں. لیکن اب جیسے یہ یا وہ جو کھڈا تھا وہ, تو اس سے ٹریفک جام ہو جاتا ہے. ایک اچھی سی چیز آپ کو دکھا رہا ہوں جو دیکھ, اور وہ یہ بورڈ ہے جو کس نے بنایا ہے, اس پہ نام کس کا لکھا ہے, اور کاروائی آپ نے روڈ کی دیکھ لی ہے. یہ ہے آفتاب احمد. ٹھیک ہے, اب میں تھوڑا کیمرہ اپنے پاس اوپر کروں گا. اس بورڈ پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ شیخ آفتاب صاحب نے اس کو پکا کروایا ہے. اب جس آفتاب صاحب نے پکا کروایا ہے, میرا اس کو سلام ہے کہ قوم کے کام اس طرح کرتے ہیں جس طرح آپ کرتے ہیں. سلام, السلام علیکم.